बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू के क़वाइद में आपको खुशामदीद। और आज हम जिस अनवान पे बात करेंगे वो है जुमले की अक़साम। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में जुमले के बारे में पढ़ा था, जुमले की तारीफ और जुमले के हिस्सों के बारे में पढ़ा था, अब हम आते हैं जुमले की अक़साम की तरफ। और इस वीडियो में हम जुमले की अक़साम के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। आज के जो हमारे मकासद होंगे, जुमले की अक़साम के नाम बता सकें, जुमले की अक़साम की तारीफें कर सकें, और तीसरा जो हमारा मकसद होगा कि जो जुमलों को एक किस्म से दूसरे किस्म में हम किस तरह तब्दील करते हैं वो हम करके दिखाएंगे। चलें अब हम अपनी अनवान की तरफ आते हैं। जुमले की 3 अक़साम हैं और उनकी अक़साम हैं मुस्बित, मनफी और सवालिया। मुस्बित जुमले की तारीफ कुछ यूं है: वो जुमले जिनमें काम का करना या होना जाहिर हो मुस्बित जुमले कहलाते हैं। मुस्बित जुमलों को इक़रारिया जुमले भी कहते हैं। जैसे मेरा कलम खूबसूरत है, आसमान में परिंदे उड़ रहे हैं, बच्चा नहा रहा है। ये जुमले मुस्बित जुमले हैं, इसमें काम का करना या होना जाहिर हो रहा है, इसको हम मुस्बित जुमले कहते हैं। और इनको हम इक़रारिया जुमले भी कह सकते हैं। मनफी जुमले की तारीफ यूं है: वो जुमले जिनमें काम का ना करना या ना होना जाहिर हो मनफी जुमले कहलाते हैं। मनफी जुमलों को इनकारिया जुमले भी कहते हैं। जैसे वो हमेशा सच नहीं बोलता है। दूसरा है मुर्गी अंडे नहीं देती है। तीसरा है ये फल ताजा नहीं है। यहाँ पे देखें कि इन जुमलों में नहीं का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि इनकार हो रहा है, काम से मना किया जा रहा है या मना हो है, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि ये मनफी जुमले हैं और इनको इनकारिया जुमले भी कहते हैं। जैसे वो हमेशा सच नहीं बोलता है, मुर्गी अंडे नहीं देती है, ये फल ताजा नहीं है। तो ये तीनों में नहीं का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो ये मनफी जुमले हैं। तीसरा और आखिरी जो किस्म है वो है सवालिया जुमले। जैसे कि नाम से ही पता है, सवाल, सवालिया, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो जुमले जिनमें कोई सवाल पूछा जाए सवालिया जुमले कहलाते हैं। और सवालिया जुमलों को इस्तिफ़हामिया जुमले भी कहते हैं। जैसे आपका नाम क्या है, क्या आपने खाना खाया है। तीसरा है आप कैसे हैं। तो यहाँ पे सवालात पूछे जाते हैं, कोई बात मालूम की जाती है, और हमेशा सवालिया जुमले के आखिर में या सवालिया जुमलों के आखिर में सवालिया या इस्तिफ़हामिया निशान लगे। तो इन तीनों जुमलों में आप देखें कि आखिर में, इन जुमलों के आखिर में सवालिया निशान लगा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जुमले सवालिया जुमले हैं। अब हम आते हैं इस चार्ट की तरफ, और इस चार्ट में हम ये करेंगे कि मुस्बित को मनफी जुमले में तब्दील करेंगे और मनफी को सवालिया जुमले में हम तब्दील करने की कोशिश करेंगे कि मुस्बित जुमले को हम मनफी कैसे बना सकते हैं और मनफी को सवालिया कैसे बनाते हैं, या सवालिया को हम मुस्बित किस तरह बना सकते हैं। तो सबसे पहला जो जुमला है वो है शेर जंगल का बादशाह है। ये कॉलम
مثبت جملے کا ہے اور درمیان میں منفی جملے ہیں اور آخر میں سوالیہ جملے ہیں۔ تو شیر جنگل کا بادشاہ ہے، تو یہ مثبت جملہ ہے کیونکہ یہاں کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو رہا ہے۔ اب دوسرے میں درمیان میں گیدڑ جنگل کا بادشاہ نہیں ہے، اس کا مطلب نہیں آیا ہے، تو یہ منفی جملہ ہے۔ کیا شیر جنگل کا بادشاہ ہے؟ تو یہاں کیا کا لفظ استعمال ہوا ہے اور آخر میں سوالیہ نشان ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سوالیہ نشان ہے۔ تو اگر ہم کیا شیر جنگل کا بادشاہ ہے، اس کو اگر ہم مثبت جملے میں تبدیل کریں گے تو وہ یہی بنے گا، شیر جنگل کا بادشاہ ہے۔ اسی طرح دوسرے جملے میں بھی یہی ہے، یہ گائے دودھ دیتی ہے، مثبت جملہ ہے کیونکہ دے رہی ہے، کام ہو رہا ہے یہاں پہ۔ یہ گائے دودھ نہیں دیتی ہے، تو یہاں انکار ہو رہا ہے، کام نہیں ہو رہا، تو یہ منفی جملہ ہے۔ جیسے کہ تعریفوں سے واضح ہے، ہم نے تعریفیں دیکھ لی اور ان سے واضح ہے کہ کام کا نہ کرنا منفی جملے میں آتا ہے۔ پھر آخر میں کیا یہ گائے دودھ دیتی ہے، یہاں پہ سوالیہ نشان بھی ہے اور کیا کا لفظ استعمال ہوا ہے، تو سوال کیا گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سوالیہ جملے ہیں۔ اسی طرح تیسرے جملے میں قلم خریدوں گی، کام کرنے کے لیے میں اقرار کر رہی ہوں، تو یہ مثبت جملہ ہے۔ میں قلم نہیں خریدوں گی، میں انکار کر رہی ہوں کام کرنے سے، تو یہ منفی جملہ ہے۔ اور کیا میں قلم خریدوں گی، میں سوال پوچھ رہی ہوں، تو یہ سوالیہ جملے میں آتا ہے۔ اسی طرح سے تمہارا گلا خراب ہے، پتہ چل رہا ہے کہ اس کا گلا خراب ہے، ٹھیک ہے، تو یہ مثبت جملہ ہے۔ تمہارا گلا خراب نہیں ہے، یہ منفی ہے کیونکہ یہاں پہ نہیں کا استعمال ہوا ہے۔ کیا تمہارا گلا خراب ہے، یہاں پہ کیا کا استعمال ہوا ہے اور سوال پوچھا گیا ہے، تو آخر میں سوالیہ نشان بھی لگا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ سوالیہ جملہ ہے۔ یہ پھل تازہ ہیں، پتہ ہے کہ ہمیں یہ پھل تازہ ہیں۔ یہ پھل تازہ نہیں ہیں، نہیں کا استعمال ہوا ہے، مطلب یہ پھل تازہ نہیں ہے، انکار ہو رہا ہے کہ نہیں ہے۔ اس کے بعد آخر میں کیا یہ پھل تازہ ہیں، سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا یہ پھل تازہ ہیں، تو یہ سوالیہ جملے میں شامل ہوگا۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے جو کالم دیا ہے اس میں مثبت جملے ہیں، درمیان میں منفی جملے ہیں اور آخر میں سوالیہ جملے ہیں۔ اگر آپ کو مثبت جملے دے کے منفی میں تبدیل کرنے کے لیے کہا جائے تو آپ نہیں کا استعمال کرتے ہوئے آپ تبدیل کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو مثبت دے کے اگر آپ کو سوالیہ بنانے کے لیے کہا جائے، سوالیہ جملے بنانے کے لیے کہا جائے یا سوالیہ جملے میں تبدیل کرنے کے لیے کہا جائے، تو آپ نے اسی طرح سے کیا، کون، کیسے، اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہوئے آپ آسانی سے جملوں کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو منفی جملے دیں اور آپ سے کہا جائے کہ آپ مثبت جملے میں ان جملوں کو تبدیل کریں، تو آپ نے نہیں ہٹانا ہے اور آپ نے آسانی سے مثبت جملے بنانے ہیں۔ امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ کو پسند آئے گا اور لائک اور سبسکرائب ضرور کریں گے، تو آپ کا بہت شکریہ۔